तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत, नामूस रिसालत, रद्द कादियानियत, हालात हाज़रा और दीगर अहम मुल्की व बैनुल अक़वामी मौज़ूआत पर मबनी मुस्तनद और मालूमाती प्रोग्राम्स देखने के लिए KTV ऑफिशियल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अक़ीदा ख़त्म नबूवत हमारे दीन इस्लाम की असास और बुनियाद है। ये अक़ीदा जिस कदर हसास और अहमियत का हामिल है, ये उसी कदर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अक़ीदा ख़त्म नबूवत ये है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी, आखिरी रसूल, आखिरी पैगंबर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी किस्म का कोई तशरीह, गैर तशरीह, ज़िल्ली, बरूज़ी या नया नबी नहीं आएगा। कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आखिरी किताब, इल्हामी किताब, उम्मत मुहम्मदिया आखिरी उम्मत, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी, आखिरी रसूल, इस अकीदा को अकीदा ख़त्म नबूवत कहते हैं। अगर कोई शख्स नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद नबूवत का दावा करे तो पूरी उम्मत मुसलमान के नज़दीक वो दायरा इस्लाम से खारिज है, मुर्तद है, ज़ंदीक है, उसका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, तारीख के औराक इस बात पे गवाह हैं कि जिस शख्स ने भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मसनद ख़त्म नबूवत पे बैठने की कोशिश की, हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इज़्ज़त और नामूस पे डाका ज़नी करने की कोशिश की, दस्तराजी करने की कोशिश की, कुदरत ने उसको इंतहाई भयानक और खौफनाक और इबरतनाक अंजाम से दोचार किया। मुसलमा कज़ाब से लेके आन जहानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी तक जितने भी झूठे मुद्याने नबूवत गुजरे हैं, इन सब के जो अंजाम है वो बहुत खतरनाक, भयानक और होशरुबा इनके अंजाम हुए हैं। आज हम आन जहानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी जो 26 मई 1908 को मंगल के दिन सुबह 10 बजे जहन्नम वासल हुए, ये हम उसकी बिल्डिंग के नीचे खड़े हैं, अहमदिया बिल्डिंग। यहाँ पे मिर्जा कादियानी जो है ये 26 मई 1908 को जहन्नम वासल हुआ था। उसके मरने की दो बातें मैं अर्ज करता हूँ जो बड़ी दिलचस्प हैं। पहली बात तो ये थी कि बड़े सगीर में इस फितना की सरकोबी के लिए हमारे बड़े मशाइख हुज़ाम, हमारे उलमाए कराम, दीनी मुफक्कर, हमारे सियासी, दीनी सियासी लीडर इसके खिलाफ काम करते रहे और लोगों को बताते रहे कि ये एक बहुत बड़ा फितना है। इसके बाद जिसमें हजरत किबला पीर मेली शाह रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह और दीगर बुजुर्ग जो थे वो शामिल थे, और उन्हीं में एक मोतबर शख्सियत हजरत मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह थे, जिन्होंने इस फितने के खिलाफ बहुत बड़ा काम किया। मिर्जा का वो अपने पर्चे में, तकरीरों में, तहरीरों में, अपने पर्चों में इस फितने के खिलाफ जब काम करते थे तो मिर्जा कादियानी इस पे बहुत जिच होता था। बिलाखिर मिर्जा कादियानी ने गालबन 15 तारीख को, 15 अप्रैल 1907 को एक इश्तहार शाया किया, और जिसका उन्वान गालबन था कि मौलाना सनाउल्लाह से आखिरी फैसला। उसमें मिर्जा कादियानी ने लिखा कि अगर मैं उसको मुखातब करके कहा मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह को कि अगर आप समझते हैं कि मैं झूठा हूं, मैं मुफ्तरी हूं, तो फिर ऐसे करते हैं, मैं भी अल्लाह से दुआ करता हूं, आप भी दुआ करें तो जो झूठा है वो सच्चे की जिंदगी में मर जाए। इससे पहले मिर्जा कादियानी कह चुका है कि अगर कोई शख्स ये दावा करता है कि वो अल्लाह की तरफ से है, लेकिन अगर वो अल्लाह की तरफ से ना हो तो उसकी मौत जो है वो बड़ी भयानक होती है। इसका नतीजा ये निकला कि आन जहानी मिर्जा कादियानी 26 मई 1908 को सुबह 10 बजे मंगल वाले दिन जहन्नम वासल हुआ, और उसके बहुत अरसा बाद, पाकिस्तान बनने के बाद, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह जो हैं वो सरगोदा में उनकी तदफीन। मिर्जा कादियानी 25 मई 1908 को रात उसने खाना खाया, और खाना खाने के बाद या तो वो शराब पिया उसने या उसने कोई अफीम वगैरह खाई, जिससे उसकी हालत बिगड़ने लगी। वॉमिटिंग शुरू हो गई, कै आने शुरू हो गए, उसके बाद उसको पेचिश शुरू हो गए, और ये हैजे की अलामत है। उसके बाद उसकी तबीयत इतनी खराब हुई कि वो 2 दफा जब वॉशरूम में गया तो उसकी ज़ोफ इतना बढ़ गया कि उसके बाद वो उसकी हिम्मत नहीं थी कि वो दोबारा जाता। चुनाचे 4 पाई के करीब ही उसके घर वालों ने, जब वो तीसरी दफा गया
تو وہ نیچے گر گیا. اس کے گھر والوں نے چارپائی، یہ سیرت المہدی جو مرزا بشیر احمد اس کا بیٹا، اس نے اپنی کتاب میں یہ سارا واقعہ لکھا ہے. تو اس کے بعد پھر وہ ذوف اتنا بڑا کہ وہ دوبارہ واش روم جا نہیں سکتا تھا، تو اس کے بیڈ کے بالکل نزدیک انہوں نے وہاں پہ علیحدہ لیٹرین کا انتظام کیا. یہاں اس کا پاؤں پھسلا اور یہ اس میں لت پت ہو گیا، اور عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ اس کے منہ سے، اس کی سرین سے اس وقت پخانہ نکل رہا تھا. یہ قریبی میو اسپتال کے ساتھ ہی حکیم نور الدین کا دواخانہ تھا، تو حکیم نور الدین نے اس کو دوائی وغیرہ دی، لیکن اس سے کوئی افاقہ نہیں ہوا. چنانچہ اسی دوران 25 کی رات کو ہی مرزا قادیانی کا جو سسر ہے اور نصرت بائی کا جو والد ہے وہ آیا، اور اس نے آ کے پوچھا اس سے کہ آپ کو کیا ہوا مرزا صاحب؟ تو اس نے کہا کہ میر صاحب مجھے حیضہ ہو گیا، وبائی حیضہ ہو گیا. اب قادیانی اس کو حیضہ نہیں سمجھتے. اب یا تو مرزا قادیانی کا سسر جھوٹ بولتا ہے اپنی کتاب حیات ناصر میں، یا قادیانی جھوٹ بولتے ہیں. قصہ مختصر کہ پھر اگلے دن صبح 10 بجے مرزا قادیانی 26 مئی 1908 کو منگل والے دن صبح 10 بجے وہ جہنم واصل ہوا، اور اس کی لاش جو ہے، یہ برانتھو روڈ پہ ہم کھڑے ہیں احمدیہ بلڈنگ کے نیچے، یہ روڈ جو ہے یہ سیدھا اسٹیشن کی طرف جاتا ہے. جب اس کی لاش کو ڈبے میں پیک کر کے یہاں سے میت اس کی لاش گئی ہے، تو یہ جو لوگ تھے کھڑے، انہوں نے اوپر گھر والوں نے جتنا گھر کا کوڑا تھا اس کی پھینکا، اور حالانکہ ساتھ انگریز کے فوجی بھی تھے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ کوڑا پاشی کی، اور پھر وہ مال گاڑی پہ اس کو بٹالہ لے کے گئے گرداسپور، وہاں سے قادیان. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس مال گاڑی میں اس کو بک کروایا، اور یہ وہ مال گاڑی ہے جس کو مرزا قادیانی ساری زندگی دجال کا گدھا کہتا رہا. تو اس دجال کے گدھے پہ مرزا قادیانی نے آخری عمر میں اس پہ سفر کیا. تو یہ 26 مئی 1908 کا جو اس دن کی مناسبت سے ہم یہ دن جو ہے یہ مسلمانوں کے سامنے رکھتے ہیں کہ جو شخص بھی حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس پہ بھونکتا ہے، اللہ رب العزت اس کو انتہائی عبرتناک اس کا انجام کرتے ہیں، بھیانک انجام کرتے ہیں، اور وہ کوئی شخص بھی ہو، مسلمہ کذاب سے لے کے آن جہانی مرزا قادیانی تک. معزز خواتین و حضرات، یہ جو ہم پروگرام کر رہے ہیں انشاءاللہ ہم اس طرح کی چیزیں آپ کو اپنے ویڈیوز کے ذریعے مختلف جو تاریخی مقامات ہیں ختم نبوت کے حوالے سے، رد مرزیت کے حوالے سے، وہ آپ کو دکھاتے جائیں گے. تو یہ اس سلسلے میں اسی کی یہ ویڈیو جو اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. تو اللہ رب العزت ہماری ان کاوشوں کو قبول فرمائے اور ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.